अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। प्यारे बच्चों, अपनी उर्दू की किताब निकालो। सबों ने निकाली? शाबाश बच्चों। अब आप पेज नंबर 31 खोलो। पेज नंबर 31, सफ़ा नंबर 31। सफ़ा नंबर 31। प्यारे बच्चों, आज जो हम मौजू पढ़ने जा रहे हैं वो है दो चश्मी हरूफ की मशक। आज हमें दो चश्मी हरूफ की मशक करनी है। प्यारे बच्चों, आपको बात समझ आई? शाबाश, गुड। प्यारे बच्चों, शुरू करने से पहले आप अपनी नज़र अपनी किताब की तरफ रखो और अपनी उंगली भी यहाँ रखो जहाँ से हम शुरू करेंगे। ठीक है बच्चों, अब तैयार हो? तो शुरू करते हैं बच्चों। पढ़ो। कब दुशम अलिफ खा, नून अलिफ ना, खाना। पे दुशम वाफो, डेलेबडा, फोड़ा। बे दुशम अलिफ बा, लम अलिफ ला, बाला, बाला। पे दुशम वाफू, लाम फूल। जो दुशम अलिफ जा, डेवाडो, झाड़ू। कहाँ तक पढ़ोगे बच्चों? यहीं तक, झाड़ू तक? चलो और एक पढ़। च दुशम अलिफ छा, तेलिफ ता, छाता। चलो छाता तक हम पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, पढ़ो। और एक बार पढ़ो। खाना, फोड़ा, बहला, फूल, झाड़ू, छाता। और एक बार पढ़ो। खाना, कैफ दुशम अलिफ नून अलिफ ना, खाना। कैफ दुशम अलिफ खा, नून अलिफ ना, खाना। फे दुशम वाफो, डैलिफ डा, फोड़ा। फे दुशम वाफो, डेलिफ डा, फोड़ा। बे दुशम अलिफ बाह, लम अलिफ ला, बाहला। बे दुशम अलिफ बाह, लम अलिफ ला, बाहला। पे दुशम वाफो, लाम फूल। पे दुशम वाफो, लाम फूल। य दुशम अलिफ जा, डेवाडू, झाड़ू। च दुशम अलिफ छा, तेलिफ ता, छाता। बच्चों, छाता देखा आप कभी? पता है छाता किसे कहते हैं? वेरी गुड, छतरी को। जो हम जब बारिश पड़ती है तो हम फिर छतरी का इस्तेमाल करते हैं, है ना? ठीक है बच्चों। सब झाड़ू भी आपको पता होगा, है ना? झाड़ू हमारे घरों में होते हैं जिससे हम अपने कमरों की सफाई करते हैं। ठीक है बच्चों। फूल, ये भी आपको पता है ना? बाला, फोड़ा, खाना। पता है ना आपको? खाना खाते हैं, है ना बच्चों? और एक तालीम, चलो पढ़ो। कैफ दुशम अलिफ खा, नून अलिफ ना, खाना। पे दुशम वाफो, डेलिफ डा, फोड़ा। बे दुशम अलिफ बाह, लम अलिफ ला, बाहला। पे दुशम वाफो, लाम फूल। ज दुशम अलिफ जा, डेवाडू, झाड़ू। छ दुशम अलिफ छा, तेलिफ ता, छाता। ठीक है बच्चों, क्या है ये? खाना, फोड़ा, बहला, फूल, झाड़ू, छाता। और एक बार पढ़ो। खाना, फोड़ा, बहला,
پھول جھاڑو چھاتا. یاد ہوا بچوں؟ اچھی طرح یاد ہوا پیارے بچوں. اسی طرح آپ بھی اس کی گھر میں مشق کرو. یہ اس کو اسی طرح 5-6 بار دہراؤ گے اور آپ کو یہ پھر اچھی طرح یاد ہو جائے گا. پیارے بچوں اب میں آپ کو دکھانے جا رہا ہوں یہ آپ کیسے لکھو گے. ٹھیک ہے بچوں؟ جب آپ اپنے پیج کا بھی کھولو گے تو اس پر آپ یہ کیسے لکھو گے. ٹھیک ہے بچوں؟ دیکھو غور سے بچوں. ہمیں لکھنا ہے پہلے کھانا. کیا لکھنا ہے؟ کھانا. آپ کیا بناؤ گے پہلے؟ کیف اس کے ساتھ دو چشم پھر الف بن گیا کھا. ٹھیک ہے؟ پھر اس کے بعد آپ کیا کرو گے؟ پھر نون کے ساتھ الف جوڑنا ہے بن گیا نون الف نا. جب آپ آگے ملا کے لکھو گے تو ملا کے کیا بنے گا یہ اس طرح کھانا. کیا ہے بچوں؟ کھانا. ٹھیک ہے بچوں سمجھ آتا ہے؟ اس کے بعد کیا ہے پھوڑا. پہلے آپ پیدشم اس طرح جوڑو گے اس کے ساتھ واو آگے جوڑو گے بن گیا پیدشم وا پھو. پھر ڈی اس طرح لکھو گے پھر الف جب اس کو آگے لکھو گے بنے گا پھوڑا اس طرح پیدشم وا پھو ڈی لف ڈا پھوڑا. ٹھیک ہے؟ اس کے بعد ہے با بے دشم الف با لام الف لا. تو آگے ملا کے اس کو لکھو گے اس طرح باہلا. ٹھیک ہے بچوں دکھائی دیتا ہے؟ اس کے بعد کیا لکھنا ہے آپ کو پھول. اس طرح بناؤ گے پیدشم واو پھو پلس لام تو کیا بنے گا پھول. ملا کے اس کو اس طرح لکھو گے. ٹھیک ہے؟ دکھائی دیتا ہے؟ اس کے بعد ہے جھاڑو جو دشم الف جا پھر ڈی اس طرح لکھو گے اس کے ساتھ آگے واو آگے ملا کر لکھنا ہے ایک ساتھ بنے گا یہ جھاڑو جو دشم الف جا ڈے واڈو جھاڑو. اس کے بعد لکھنا ہے چھاتا. جو اسی طرح بناؤ گے اس کے ساتھ دو چشم پھر الف ملاؤ گے بن گیا چھا. پھر الف تا اس طرح تو آگے جب آپ ملا کے لکھو گے تو بنے گا چھاتا اس طرح. ٹھیک ہے بچوں سمجھ آیا؟ اسی طرح آپ بھی گھر میں اپنے پیج کا پیپر لکھو گے. صاف صاف لکھنے کی کوشش کرو گے. پھر اس کا فوٹو میرے واٹس ایپ نمبر پر بھیجو گے تو میں اس کو چیک کروں گا. پیارے بچوں آج کے لیے اتنا کافی ہے. کل انشاءاللہ پھر ملیں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ.